बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। बहुत अहम मामला है। जमील फारूकी साहब पे कातलाना हमला हुआ है। साथ ही मौलाना अमीर हमज़ा साहब पे कातलाना हमला हुआ है। मौलाना अमीर हमज़ा पर होने वाले कातलाना हमले के बाद इंडिया में एक जुनूनी कैफियत में मुब्तला उनके मीडिया को हम देख रहे हैं। वैसे भी वो आमतौर पर जुनूनी कैफियत में मुब्तला होते हैं। ऐसा लगता है अपने फेफड़े हलक में लाकर चिल्लाकर वो बात कर रहे हैं। तो उनको हमने इस कैफियत में मुब्तला देखा है। मौलाना अमीर हमज़ा साहब एक बड़ा नाम है, उनकी भी बात करेंगे। जमील फारूकी साहब के मैटर की बात करेंगे। इस वीडियो में रूस ने पाकिस्तान को एक वार्निंग दी है। बहुत अहम मामला है। बहुत अच्छा मशवरा और हालात पर नज़र रखने की एक बात रूस की जानिब से की गई, उस पर बात करेंगे। और बुशरा बीबी साहिबा, इमरान खान साहब की अहलिया, उनके हवाले से कुछ इत्तलात आ रही हैं जो किसी भी तौर पर तसल्ली बख्श नहीं है। इस मामले की भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले जमील फारूकी साहब के मामले की बात करते हैं। जमील फारूकी साहब की टीम ने यह ट्वीट किया और बताया कि जमील फारूकी साहब पे कातलाना हमला किया गया है। यह भी बताया कि उनकी हालत खतरे में है। यह बताया गया कि क्लाशिनकोव से गोलियां चलाई गई हैं। तारिक मसूद नामी एक सरगोधा में शख्सियत है जो बदनामे ज़माना है, मुजरिमाना सा किरदार है उसका। और जमील फारूकी साहब की ट्वीट में यह भी बताया गया कि क्लाशिनकोव से गोलियां चलाई गई, वीडियो बनाई गई है। अब यह बताया गया कि गोलियां चलाई गई हैं, गोली लगी नहीं लगी, इंजरीज की नौयत क्या है, हमले में उनके साथ क्या हुआ है। जमील फारूकी साहब का सेल फोन स्विच ऑफ आ रहा था, तो उनसे इस सिलसिले में भी बात मेरी नहीं हो सकी। और फिर हुआ ये कि मैंने सरगोधा में दोस्तों को जब टैप किया तो उन्होंने कहा कि रेस्क्यू 15 से मालूमात नहीं मिल रही, जो रेस्क्यू 1112 है उससे मालूमात नहीं मिल रही, अस्पतालों में राब्ता किया है, मालूमात नहीं मिल रही। और पुलिस के पास बराए नाम मालूमात हैं, ये वो मालूमात हैं जो सोशल मीडिया के जरिए पुलिस तक पहुंची हैं। फिर इसमें एंट्री हुई नदीम अफजल चंद साहब की। चंद साहब ने यह बताया कि जमील फारूकी साहब जो हैं उनका ये मामला फैमिली मैटर है। उन्होंने कहा कि जमील फारूकी साहब की शादी कुछ अर्सा पहले चंद साहब ने कहा कि मेरे हल्के में हुई है और अगर उन्हें कोई मदद चाहिए तो मैं मदद कर सकता हूं, जिससे ये लगा कि शायद मामला जो है वो उतना सीरियस नहीं है। और ये जो सहाफ़ियों के मामले में पता चलता है कि उन पे हमला हुआ है, उन पे गोली चली है, उनकी जान खतरे में है, उनकी जान लेने की कोशिश की गई है, उन्हें उठा लिया गया है, ये उस तरह का भी कोई मामला नहीं है। नदीम अफजल चंद साहब के ट्वीट से हमें ये बात समझ में आई। लेकिन जो भी है, मामला सामने आना चाहिए, कानून को हरकत में आना चाहिए और जमील फारूकी साहब के बारे में तमाम मालूमात सामने आनी चाहिए। पहले भी ये कुछ मुश्किलात से गुजरे हैं और अल्लाह ना करे कि अब ऐसी कोई सूरत हाल पेश आए, आमीन। दूसरा, मौलाना अमीर हमज़ा पे हमला हुआ। मौलाना अमीर हमज़ा जो हैं वो हुर्मत रसूल नामी एक तंजीम की सरबराही करते हैं और मौलाना अमीर हमज़ा आज लाहौर में चैनल 24 के मॉर्निंग शो में शरीक थे। जस्टिस रिटायर्ड नज़ीर गाजी साहब शो करते हैं और ये हमारे दोस्त भाई उसामा गाजी के वालिद हैं, मशहूर एंकर उसामा गाजी। और जस्टिस नज़ीर गाजी साहब खुद उनसे कहीं ज़्यादा मशहूर व मारूफ हैं, बहुत ज़्यादा बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है नज़ीर गाजी साहब की। तो नज़ीर गाजी साहब के शो में शिरकत के बाद उन्हीं की गाड़ी में मौलाना अमीर हमज़ा वापस आ रहे थे। तो लाहौर में पीको रोड, जब फिरोजपुर रोड से हम जाएं इंडस्ट्रियल एरिया की जानिब, तो लाहौर में पीको रोड पर पिंडी स्टॉप के करीब ये फायरिंग हुई। मेरी इस सिलसिले में बात हुई नज़ीर गाजी साहब की सोर्सेज से, तो उन्होंने बताया कि गाड़ी में सवार थे और बिल्कुल साथ बाइक पर दो नौजवान आए और दोनों ने ना तो हेलमेट पहना हुआ था, ना अपने चेहरे पर मास्क वगैरह लगाया हुआ था। एक शख्स ने लाल रंग की टोपी पहनी हुई थी, जो पीछे बैठा हुआ था, उसने गोलियां चलाई और कई गोलियां चलाई। लेकिन अल्लाह का करना यह हुआ कि कुछ गोलियां गाड़ी को लगकर उचट गई और एक गोली दरवाजे में रह गई। मौलाना अमीर हमज़ा के बाजू पर एक गोली लगी है। इंडियन मीडिया ये बता रहा है कि मल्टीपल इंजरीज हैं, लेकिन उनके साथ गाड़ी में मौजूद जस्टिस रिटायर्ड नज़ीर गाजी साहब ये कहते हैं कि उनको बाजू पर एक गोली लगी है और उनकी हालत जो है वो ख़तरे में नहीं है। लेकिन अचानक दिन दिहाड़े लाहौर में आकर ये वारदात अंजाम देना दो नौजवानों का, और पाकिस्तान में जो सेफ सिटी सबसे बेहतर अगर किसी शहर के पास है तो लाहौर का दावा है कि उनके पास है, तो तमाम चीज़ें इस मामले की सामने आनी चाहिए। इंडियन मीडिया ये बता रहा है कि लश्कर तैयबा के को फाउंडर हाफिज सईद के करीबी साथी मौलाना अमीर हमज़ा पर हमला किया गया है और वो ज़ख्मी हुए हैं। ये लाहौर में हुआ है। इंडियन मीडिया इसको
پاکستان، انڈیا، کشمیر ان معاملات سے جوڑ کر دیکھ رہا ہے. دیکھیے میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، ہمارے ہاں گزشتہ 3.5-4 برس میں انڈین ایلیمنٹس نے پاکستان میں اپنے ٹارگٹس کو نشانہ بنایا ہے. یہ پاکستان میں اداروں نے بھی بتایا. کراچی میں ٹارگٹ کلنگ میں ایک جیش محمد کا عبد الزاہد عرف ابراہیم ظہور مستری یہ مارا گیا تھا. پھر نواب شاہ میں لشکر طیبہ کا سلیم رحمانی یہ مارا گیا تھا. پھر اسی طرح سے راولپنڈی میں فائرنگ سے حزب المجاہدین کا بشیر احمد مارا گیا تھا. پھر ڈسکا میں مارا گیا تھا شاہد لطیف. راولہ کوٹ میں قتل ہوا تھا لشکر طیبہ کا محمد ریاض. پھر اسی طرح ملک سردار سنگھ عرف پرمجیت سنگھ پنجوار یہ مارا گیا تھا. اور پاکستان کے مختلف علاقوں میں یہ وارداتیں انجام دی گئیں. بتایا گیا کہ ان وارداتوں کے پیچھے بھارت ہے اور پاکستان میں اس نے کچھ ایلیمنٹس کو استعمال کیا اور ان ایلیمنٹس نے بھارت کے لیے یہ وارداتیں انجام دیں. یہ لسٹ بہت بڑی ہے. ابھی میں نے کچھ نام آپ کے سامنے رکھے. یہ لسٹ بہت بڑی ہے. حافظ سعید سے وابستہ 2 لوگ جہلم میں گاڑی میں سوار تھے، ان پر بھی فائرنگ کی گئی تھی، جان سے گئے تھے. سندھ سے ان کا تعلق تھا. اور کراچی میں دھرندر 2 میں دکھایا گیا جو ایک تعلیمی ادارے سے وابستہ تھے ان کو بھی ان کے گھر کے باہر نشانہ بنایا گیا تھا. یہ تمام چیزیں پاکستان میں گزشتہ کچھ عرصے میں ہوئی ہیں. تو بھارت کے ایلیمنٹس پاکستان میں اپنے ٹارگٹس کو نشانہ بناتے رہے ہیں. یہ ہمیں معلوم ہو رہا ہے. بعض سورسز کا یہ کہنا ہے کہ یہ اسی نوعیت کی ایک کارروائی ہو سکتی ہے، لیکن اس میں حملہ کرنے والے دن دہاڑے حملہ کرتے ہوئے بالکل ساتھ کچھ 2-2.5 فیٹ کے فاصلے پر گاڑی کی ونڈو کے ساتھ آ کر جس سائٹ پہ مولانا امیر حمزہ تھے اس سائٹ سے فائرنگ کرنے کے باوجود جو ہے وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوئے. جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے. تو یہ صورتحال ہے جو مولانا امیر حمزہ پر ہونے والے حملے کی ہے. اس کے بعد میں آپ سے عرض کروں، رشیا نے پاکستان کو ایک وارننگ دی ہے. پاکستان جو سفارتکاری کر رہا ہے امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کے سلسلے میں، تو پاکستان کے وزیر اعظم سعودی عرب میں، پھر وہاں سے قطر پہنچ گئے، ترکیے جائیں گے، پاکستان واپس آئیں گے. فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب جو ہیں انہوں نے دورہ کیا ہے ایران کا. اور اب پاکستان میزبانی کرنے جا رہا ہے امریکی اور ایرانی وفود کی. ولادیمیر پوٹن یہ کہہ رہا ہے کہ جو امریکی ملٹری بلڈ اپ ہے کہ پہلے 6,000 پرسنل کی بات ہو رہی تھی، پھر اس کے بعد 10,000 یہاں پہنچ گئے جنہوں نے بلاکیڈ کیا ہوا ہے آبنائے ہرمز کا، اور مزید 10,000 فوجی ہیریٹس کے مطابق، اسرائیلی اخبار کے مطابق یہاں بھیجے جا رہے ہیں. تو ولادیمیر پوٹن کہتے ہیں کہ سفارتکاری اچھی چیز ہے، یہ تمام کوششیں اچھی چیز ہے اور ایران بھی اس عمل میں شامل ہو گیا ہے، اچھی بات ہے. مگر دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ امریکہ اچانک، جس نے پہلے بھی وہ حرکتیں کی ہیں کہ جنہیں دھوکہ کہا جاتا ہے، ایران سے مذاکرات چل رہے تھے اور امریکہ نے اچانک حملہ کر دیا تھا، تو امریکہ اچانک زمینی کارروائی کے سلسلے میں کچھ کر سکتا ہے. امریکہ ایران میں اپنے فوجی داخل کر سکتا ہے. یہ بہت ممکن ہے. اس لیے پاکستان کو، ایران کو محتاط رہنے کی ضرورت ہے کہ کہیں ایسی کوئی حرکت انجام نہ دی جائے. یہ ولادیمیر پوٹن کا کہنا ہے. اور اس صورتحال میں ایران کو بھی، اور اس سلسلے میں کردار ادا کر رہا ہے پاکستان کو بھی محتاط رہنے کی ضرورت ہے. توقع یہی ظاہر کی جا رہی ہے کہ ایسا نہیں ہوگا انشاءاللہ، اور اب کی بار معاہدہ ہو جائے گا اور جنگ بندی نہیں، مکمل طور پر جنگ کا خاتمہ ہو جائے گا. آمین. آخری چیز، بشرا بی بی کے حوالے سے معلومات یہ آ رہی ہیں کہ بشرا بی بی کی اڈیالہ جیل میں طبیعت بہت ناساز ہے. ہمیں یہ پتہ چل رہا تھا کہ ان کی بھی آنکھ کا مسئلہ ہوا، اس کے بعد ایک ڈاکٹرز کی ٹیم پہنچی، اس نے ان کی آنکھ کا چیک اپ کیا. لیکن اب اڈیالہ جیل میں موجود سورس کا یہ کہنا ہے کہ بشرا بی بی کی طبیعت بہت ناساز ہے. مجھ تک باقاعدہ فون کے ذریعے یہ معلومات ایک صاحب نے پہنچائیں اور انہوں نے کہا کہ ان تک اڈیالہ جیل سے یہ معلومات پہنچی ہیں کہ بشرا بی بی کی طبیعت بہت ناساز ہے. میں نے کہا ان کی آنکھ کا مسئلہ؟ تو انہوں نے کہا نہیں، اب جو ہے وہ ان کی حالت بہت خراب ہے، وہ بہت شدید پین میں ہیں، اور ان کے بارے میں اس اندر سے خبر دینے والے کا یہ کہنا ہے کہ ان کو کمپلیٹ میڈیکل ایگزامینیشن کی ضرورت ہے. میں نے پھر پوچھا، جن صاحب نے مجھ سے رابطہ کیا تھا، کہ پلپٹیشن ہے، باڈی کے کسی حصے میں پین ہے، کوئی ایشو ہے، کوئی کڈنیز سے ریلیٹڈ معاملہ ہے، کیا کوئی اسپیسیفک ہمیں چیز پتہ ہے؟
انہوں نے کہا نہیں، لیکن نظر یہ آ رہا ہے اور دیکھنے والا خود دیکھ کر بتا رہا ہے کہ بشریٰ بی بی کی طبیعت بہت خراب ہے اور انہیں مکمل میڈیکل ایگزامینیشن کی ضرورت ہے۔ ابھی جو کروایا گیا ہے وہ ان کی آنکھ کا چیک اپ ہے، اور اس سلسلے میں جیل حکام بشریٰ بی بی کی بات نہیں سن رہے۔ یہی معاملہ ہم نے عمران خان صاحب کے کیس میں بھی دیکھا تھا، جنہوں نے پھر بتایا بیرسٹر سلمان صفدر کو کہ وہ جیل انتظامیہ کو بتاتے رہے، لیکن جیل انتظامیہ نے ان کی تکلیف کی شکایت پر کوئی توجہ نہیں دی تھی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔